बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, गुज़िश्ता 72 घंटे जो गुजरे हैं उसमें इतना बड़ा वाक़या पेश आया है जिस पर अब तक मीडिया पर खामोशी है, और ऐसी मुजरिमाना खामोशी तारीख़ में बहुत ही कम देखने में आई है कि जहां एक जानिब शहबाज शरीफ के आज़रबाईजान के दौरे के चर्चे मीडिया पर चल रहे थे, तो ऐन उसी वक्त पाकिस्तानी पनाह गुज़ीनों से भरी कश्ती यूनान के करीब डूब रही थी। ये ऐसा वाक़या है जिसने इस वक्त कई पाकिस्तानियों के घरों में कोहराम मचा कर रख दिया है, और आज़ाद कश्मीर के एक गांव के कई ख़ानदानों के इसमें डूबने की इतलात आ रही हैं। खबर आ रही है कि यूनान के करीब पनाह गुज़ीनों से भरी कश्ती रात के अंधेरे में डूबी है, जिसमें 750 के करीब लोग सवार थे और इसमें 100 बच्चे भी जान से गए हैं। और अफसोस की बात यह है कि डूबने वालों में से सबसे बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की है, जो लगभग 300 के करीब है। यानी 300 पाकिस्तानी पनाह गुज़ीन जो माशी हालात से तंग होकर यूरोप जाना चाहते थे और अच्छे मुस्तकबिल की तलाश में थे, वो किसी तरह एजेंटों के हत्थे चढ़ गए, जिन्होंने इन सब को 20 से 30 मीटर लंबी कश्ती में सवार करवाया। और ओवरलोड होने और इंजन के फेलियर की वजह से ये कश्ती मुसाफिरों समेत समंदर में डूब गई, और यूं इनके यूरोप जाने और अच्छे मुस्तकबिल का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर ना हो सका। नाज़रीन कराम, ये वाक़या हुकूमत के लिए डूब मरने का मकाम है, जहां लोग माशी हालात से इतने बेजार आ चुके हैं कि लोग जायज़ और नाजायज़ तरीके से मुल्क से निकलने की कोशिश कर रहे हैं, और एजेंटों ने इस दौरान माल पानी बनाने के लिए लोगों की जानों से खेलना शुरू कर दिया है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि आज़ाद कश्मीर और पंजाब के कई घरानों में कोहराम मच चुका है जब इन्हें ये खबर पहुंची कि इनके प्यारे अब जान से जा चुके हैं। और कई ख़ानदान तो ऐसे हैं जिनके 12-12 और 20-20 लोग कश्ती में सवार थे, और ये सारे अपने ख़ानदानों का वाहिद सहारा थे, जिनकी मौत की खबर ने कई ख़ानदानों पर बैक वक्त बिजली गिरा दी है। लोग 3 दिनों से हुकूमत से फरियाद करते रहे कि इनकी कुछ खैर खबर लाई जाए, लेकिन हुकूमत 3 से 4 दिन तक मुकम्मल खामोश तमाशाई बनी रही। मीडिया की सूरत हाल ये थी कि उसे शहबाज शरीफ के दौरे आज़रबाईजान की कवरेज से फुर्सत नहीं मिल रही थी, और आसिफ जरदारी और बिलावल कराची को फतह करने में मसरूफ़ थे। लेकिन 300 पाकिस्तानी जो इस वाक़े में जा बहक हुए और जो जिंदा बचे, इनकी कोई खबर मीडिया पर नजर नहीं आई। और नोट करने वाली बात यह है कि शहबाज शरीफ जो आज़रबाईजान में सेल्फियां खिंचवाने में मसरूफ़ था, जबकि इन पाकिस्तानियों को कश्ती में सवार करवाने वाला एजेंट ऐन मौके पर फरार होकर वो भी आज़रबाईजान का रुख कर रहा था कि उसकी भी गिरफ्तारी की इतला आ जाती है, जिसका मतलब है कि इंसानी स्मगलिंग के इस घनाउने कारोबार में आज़रबाईजान का अहम रोल है। लेकिन बावजूद इस खबर को मीडिया ने दबाए रखा। इस हवाले से कश्ती में जिंदा बच जाने वालों में से एक की ऑडियो रिकॉर्डिंग भी गर्दिश कर रही है, जिसमें वो शख्स कहता है कि सब कुछ खत्म हो चुका है और सारे लोग डूब चुके हैं, और उस शख्स का लहजा बता रहा था कि कितने बड़े पैमाने पर हलाकतें हुई और वो क्या लम्हात थे कि जब ये वाक़या पेश आया। ये ऑडियो मुलाहिजा कीजिए। हेलो। हेलो। हाँ जिगर, क्या क्या हाल आ रहा? बाबा अरशद डॉक्टर मोहसन सनियाल सारे मुंडे फौत हुई है। ओह मेरा खान, तू क्या कुछ है? आसान नासिर गुड़े ला बाकी सारे मुंडे जड़ा इन्होंने कोई खबर नहीं, जड़े मुंडे बचे हैं असा 104 मुंडे बचे, 800 जी 104 बंदे जो मैं दा बैद अंदा बाकी सारे मुंडे कोल इथे भी हैं, क्योंकि 104 बंदे जड़े बचे उन्होंने जो पूरे जड़े बाडियां लभियां उन्होंने हले वेरिफिकेशन को नहीं हुई। हाँ असा जी यूएनओ ने कोड़े आ एरा हुसनैन तो क्या हूं पीछे ना क्या तरतीब है? सनियाल नहीं बाडी हड्डी तक की है या क्या रहा? 800 बंदा बाबा, 800 बंदा एक जगह तो कुछ बंदा पिछा नहीं सकता। ए हूं क्या बंसी रहा कोई किसा तरीके ना तू हूं घर क्या तो बैद ठीक है? बैग ठीक है, बैग नाल है हमारे, सब दो ही बचे हैं। एरा खान एरा क्या एरा सनियाल ना क्या भाई एरा, ये तो बड़ी बाबा सब खत्म हुई है, बाबा सब खत्म हुई है। नाज़रीन कराम, ये जिंदा बच जाने वाले एक शख्स की रिकॉर्डिंग है जिसकी फ़ोन पर अपने अजीज से बात हुई थी, और वो उसे ये अंदोहनाक रोदास सुना रहा था। अब आप ये कश्ती मुलाहिजा कीजिए। ये है वो कश्ती जिस पर 750 लोग सवार थे, और ये 20 से 30 मीटर लंबी है। ये थी वो बदकिस्मत कश्ती जिस पर इन लोगों को एजेंटों ने सवार करवाया, और ये कश्ती असल में मौत का वो कुआं थी जिसमें इनको धकेला गया।
اور حیران کن بات یہ ہے کہ یہ اصل میں فشنگ بوٹ کہلاتی ہے، جسے ماہی گیر سمندر میں مچھلیاں پکڑنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، جس میں بمشکل 300 افراد کی گنجائش ہوتی ہے، لیکن اس میں 750 لوگوں کو سوار کروا دیا گیا۔ اس کشتی کی منزل اٹلی اور برطانیہ کی جانب تھی، اور ان میں سے کچھ لوگوں کا مصر، فلسطین، افغانستان اور شام سے تعلق تھا، لیکن 300 کے قریب پاکستانی اس میں سوار تھے۔ یہی وجہ ہے کہ سب سے زیادہ جانی نقصان بھی پاکستانیوں کا ہوا، جس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ 750 میں سے صرف 12 لوگ زندہ بچے ہیں۔ اور رپورٹ جو اس وقت یونان سے آ رہی ہے، جہاں کی نیوی، ایئر فورس، ملٹری سارے سرچ آپریشن میں مصروف ہیں، اور بحیرہ روم میں شدید ہواؤں کی وجہ سے لاشیں تلاش کرنے میں رکاوٹیں پیش آ رہی ہیں، وہاں سے ملنے والی رپورٹ کے مطابق یہ کشتی لیبیا سے چلی تھی، جس کا رخ اٹلی کی جانب تھا، اور اٹلی سے پہلے یونان آتا ہے، جس کے قریب سے یہ کشتی گزر رہی تھی، اور اس کشتی میں کوئی بھی لائف جیکٹس نہیں تھی۔ رپورٹ کے مطابق اس کشتی کو دوپہر کے 2 بجے دیکھا گیا۔ اس کے بعد شام 6 بجے ان کے پاس سے ایک کارگو جہاز بھی گزرا، جسے یہ محسوس ہوا کہ یہ بے یار و مددگار پڑے ہیں، چنانچہ اس نے انہیں پانی اور غذائی سامان فراہم کیا، اور یہ کارگو جہاز پھر اپنی منزل کی جانب چل پڑا۔ اس کے بعد رات کو 1:40 پر گریس کے کوسٹ گارڈ کو اطلاع ملتی ہے کہ ایک کشتی کا انجن خراب ہو گیا ہے، اور انجن خراب ہونے کے بعد 15 منٹ کے اندر اندر یہ کشتی سمندر میں ڈوب گئی۔ یہ موقف اس وقت یونانی حکام کی جانب سے آ رہا ہے، لیکن یونان کے اندر اس پر شدید احتجاجی مظاہرے چل رہے ہیں۔ مظاہرین کا خیال ہے کہ غیر قانونی تارکین وطن کی کشتی جو شام 6 بجے سے وہاں بے یار و مددگار کھڑی تھی، ان کی جان بوجھ کر مدد نہیں کی گئی۔ اگر یونانی حکام ان کی مدد کرتے تو شاید یہ لوگ زندہ بچ جاتے۔ یہی وجہ ہے کہ اس معاملے کو لے کر یونان کی عوام اس وقت سڑکوں پر نکل آئی ہے، اور وہ مطالبہ کر رہی ہے کہ اس کی انکوائری کروائی جائے، اور اسائلم کے جو قوانین یورپ نے سخت کیے ہیں اس میں نرمی لانے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ ان سخت قوانین کی وجہ سے اب یورپین ملک انہیں اپنی حدود میں داخل نہیں ہونے دیتا، اور ایمرجنسی میں ان کی کوئی مدد کو نہیں آتا۔ یہی وجہ ہے کہ جو 750 لوگ جو اس سانحے میں جان سے گئے ہیں، اسے بحیرہ روم کی تاریخ کی سب سے بڑی ٹریجڈی قرار دیا جا رہا ہے۔ یہ پہلی بار ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں تارکین وطن جان سے گئے ہوں، اور سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ 300 پاکستانی تارکین وطن بے گھر ہونے پر کیوں مجبور ہوئے؟ وہ کون سے حالات تھے جس کی وجہ سے انہیں ملک چھوڑ کر جانا پڑا؟ جس طرح 1 سال میں شدید معاشی بحران نے عام آدمی کا جینا دوبر کر رکھا ہے، اور معاشی اور سیاسی بحران ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ شہباز شریف اور بلاول زرداری کابینہ سمیت غیر ملکی دوروں پر اربوں لٹا چکے ہیں، لیکن ملک میں صورتحال ایسی پیدا کر دی گئی ہے کہ لوگ بہتر مستقبل کے لیے اپنا گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہیں، اور اس دوران ان ایجنٹوں کی چاندنی ہو گئی ہے جو ان ستائے ہوئے لوگوں سے لاکھوں روپے لے کر یورپ جانے کا خواب دکھاتے ہیں، اور انہیں موت کی سواری پر بٹھاتے ہیں، اور پھر انہیں کھلے سمندر میں چھوڑ کر فرار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ پاکستان کی تاریخ کا ایسا اندوہناک اور دل خراش واقعہ ہے جس پر جتنا بولا اور لکھا جائے کم ہے، لیکن میڈیا اور حکومت کی بے حسی کا یہ عالم ہے کہ اس واقعے کے 3 دن کے بعد شہباز حکومت کی جانب سے صرف ایک ٹویٹ کر کے جان چھڑانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور زندہ بچ جانے والوں کی خیر خبر تو دور کی بات، جو لوگ جان سے گئے ہیں، جن کے گھروں میں کوہرام مچا ہے، ان کی کوئی داد رسی نہیں کی جا رہی۔ ان کے لوگوں کو بتایا نہیں جا رہا کہ ان کے پیارے جو جان سے گئے ہیں ان کی میتیں کب آئیں گی۔ اور نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ کشتی میں سوار ہونے والوں کی سب سے بڑی تعداد پاکستانیوں کی تھی، یعنی مصر، شام، افغانستان سے زیادہ پاکستانیوں کی تعداد تھی جو اتنی بڑی تعداد میں ملک چھوڑ کر جا رہے تھے، جس کا مطلب ہے کہ ان ممالک میں اتنی مخدوش صورتحال نہیں ہے کہ جتنی امپورٹڈ سرکار نے اپنے 1 سالہ دور میں پیدا کر دی ہے، اور ان کے 1 سالہ دور میں 10 لاکھ پروفیشنلز ملک چھوڑ کر جا چکے ہیں، اور غیر قانونی طریقے سے باہر جانے والوں کا کوئی حساب نہیں۔ اور اس دوران انسانی اسمگلنگ کا کاروبار کرنے والوں نے جو دھندا شروع کر رکھا ہے وہ اب اپنی انتہا پر پہنچتا جا رہا ہے۔ لوگ لاکھوں روپے دے دے کر ان ایجنٹوں کے ہتھے چڑھ رہے ہیں، جس میں سب سے بڑی غلطی ان کی اپنی ہوتی ہے جو قرضے لے لے کر ان ایجنٹوں کو پیسے تھماتے ہیں اور پھر جان پر کھیل کر یورپ جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن یہ حکومت وقت کے لیے لمحہ فکریہ ہے، اور یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا المیہ ہے۔ یورپ کو یہ کہنا پڑا ہے کہ یہ بحیرہ روم کی تاریخ کی سب سے بڑی مائیگرینٹ ٹریجڈی ہے، اور اس وقت کئی خاندان اس حادثے کے نتیجے میں اجڑ چکے ہیں۔
जबकि नोट करने वाली बात यह है कि इंसानी स्मगलिंग के कारोबार में बड़े बड़े लोग मुलविस पाए गए हैं। सियालकोट से ताल्लुक रखने वाले काशिफ भट्ट जो इस हादसे में डूबे हैं, उनके वालिद ने बयान दिया है कि जो एजेंट इनके बेटे को 23 लाख रुपए के इवज गैर कानूनी तरीके से लेकर गया था, वो FIA के एहलकार का पार्टनर था। यानी इदारों के अंदर से इस माफिया को सपोर्ट मिल रही है, क्योंकि इस तरह के घिनौने काम में बेतहाशा पैसा होता है और काम चूंकि गैर कानूनी होता है, इसीलिए इस माफिया को ऐसे लोगों की सपोर्ट दरकार होती है जो अंदर से बैठकर इन्हें सपोर्ट करें और इनकी मुआवनत करें। और इस वक्त सबसे ज़्यादा इंसानी स्मगलिंग का नेटवर्क पंजाब में कायम है, जिसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि डूबने वालों का ताल्लुक गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, गुजरावाला, शेखुपुरा और सियालकोट से था। और आज़ाद कश्मीर के एक गांव में तो कोहराम मचा हुआ है, जिनकी बड़ी तादाद इस हादसे में जान से गई है। यही वजह है कि अगर इस माफिया के खिलाफ कार्रवाई ना हुई तो लोग इसी तरह एजेंटों के हत्थे चढ़ते रहेंगे। और इस वक्त जो मुल्क में माशी सूरत हाल इंतहाई मखदूश है, जिसकी वजह से लोगों को मुल्क से भागना पड़ रहा है, अगर इसे ना संभाला गया तो सबके हाथ से मामलात निकल सकते हैं और फिर लोग अपने गुस्से का रुख हुकूमत वक्त की जानिब करने पर मजबूर हो जाएंगे। वीडियो देखने का शुक्रिया। वीडियो पसंद आने पर लाइक करके शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का ज़रूर इज़हार कीजिए। अपना और गिरदनवाह के लोगों का ख्याल रखें। फ़ी अमानिल्लाह।